जनाब मोहतरम मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब, वफाकी वज़ीर हज रिलीजियस अफेयर्स, मोहम्मद तैर महमूद अशरफी साहब, शबीर अहमद उस्मानी साहब, सेनेटर राना महमूद उल हसन साहब, मुजीबुर रहमान शामी साहब तशरीफ़ नहीं रखते, अलामा हुसैन अकबर साहब, सईद अहमद मलिक साहब, चेयरमैन होप पंजाब, इम्तियाज़ुर रहमान चौधरी साहब, असलम भुट्टा साहब, एग्जीक्यूटिव मेंबर होप, मुमताज़ भुट्टा साहब चौधरी, आदिल चेयरमैन यूनाइटेड ग्रुप, मसूद अहमद शनवारी साहब एक्स प्रेसिडेंट होप, इम्तियाज़ुर रहमान चौधरी साहब, हज ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पाकिस्तान, मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुझे कुछ तजर्बा हुआ कि जो हज पॉलिसी है वो गुज़िश्ता कई बरसों से वो तकारीर मैं सुनता रहा हूँ हज वज़रा से, और मुझे याद है कि मैं रेलवे का वज़ीर था, ये बचपन की बात है, और मैं जुनेजो साहब की काबीना में था, और हज पॉलिसी जो है वो तरीन साहब बलूचिस्तान से वज़ीर थे, हज के वज़ीर, तो वो पॉलिसी इंग्लिश में पढ़ रहे थे, और पढ़ते पढ़ते तो उन्होंने कहा कि नाउ आई कोट द फिगर्स, और जैसे ही फिगर्स का देखा तो आगे सफ़ा नहीं था, तो वो कहने लगे सेक्रेटरी की तरफ देखकर, सफ़े कहाँ हैं? उसने कहा जी मैं तो आपके घर में फैमिली को देकर आया था। तो कहते फिर किधर गए हैं? कहते बच्चे खेलते रहे होंगे। तो उसने कहा कि अब मैं क्या पढ़ूं? तो ज़ियाउल हक सदर थे, उन्होंने पीछे से आवाज़ दी गो टू द नेक्स्ट पेज। उसने बड़े उनकी तरफ देखा और कहा कि पेज तो है ही नहीं। उन्हें कहा इससे गो टू द नेक्स्ट पेज। कहते सदर साहब पेज नहीं है। मैं साथ बैठा था, मैंने कहा कोई है? कहते हाँ मैंने वही पढ़ दो। उन्होंने वो पढ़ दिया। तो ये तो एक तो मुझे ये याद आया कि ये कैसे हुआ। दूसरी, जब ये कैबिनेट पोर्टफोलियोज़ के मुज़ाकरात चल रहे थे, उसमें पीपल्स पार्टी की तरफ से मैं नुमाइंदगी कर रहा था, और नेचुरली जब कोलिशन गवर्नमेंट होती है तो उसमें थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ती है पोर्टफोलियोज़ पे, तो कुछ अच्छे और कुछ नरम और कुछ बहुत अच्छे देने पड़ते हैं। तो मैंने JUI से गुजारिश की कि आपका तजर्बा रिलीजियस अफेयर्स में सबसे ज़्यादा है, आप ये वजारत आप रखें। तो उन्होंने कहा कि कोई और का नाम ले रहे थे, तो मैंने कहा वो भी आपकी हैं, ये भी आप रखें। तो ये साजिश में मैं मुलव्वस था। तो ये बहुत मुझे खुशी हुई कि जो परफॉर्मेंस, जो बात होती है रियासत मदीना की, वो मुफ्ती साहब ने करके दिखाई है, और इनकी सरपरस्ती में इस साल पाकिस्तान ने बेहतरीन हज करवाने की सआदत हासिल की है। मैं मिनिस्टर साहब को, वज़ीर आज़म साहब को, मौजूदा हुकूमत को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस शो की है, और असल में रियासत मदीना का जो कंसेप्ट था वो शो किया। ये जो हज हुआ तो प्राइवेट सेक्टर 60% और जो गवर्नमेंट सेक्टर था वो 40%। उन्होंने हजाज का बंदोबस्त किया, तो इसलिए मैं उनको भी कॉम्प्लीमेंट करता हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से किया। हमारे मजहबी अमूर के हर दौर में खुर्शीद शाह साहब वो वज़ीर रहे हैं, उन्होंने
اپنے دور میں 5 سال کے لیے یہ جو آرگنائزرز ہیں ان کو 5 سال کے لیے لائسنس ایشو کیے تھے. اگر منسٹر صاحب ان کی پرفارمنس پہ مناسب سمجھیں تو میرا خیال ہے کہ وہ اس پہ اپنی اگر یہ مہربانی کر سکیں تو یہ ضرور کریں. میں سمجھتا ہوں کہ حج میں ایک تو جو آپ یا ہوپ کی تنظیم ہے اور گورنمنٹ ہے، یہ ایک گاڑی کے 2 پہیے ہیں. دونوں نے مل کے کام کرنا. کمپٹیشن نہیں ہے بلکہ عبادت ہے. آپ حجاج کو جتنی سہولت دیں گے، ان کی خاطر تواضع کریں گے، ان کے آرام میں بہتری لائیں گے تو یہ آپ کو ثواب ہے. اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے یہ ثواب کی نیت سے آپ نے یہ کام کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ یہ لوگ تو ہوپ وہ انگریزی والا ہوپ سمجھ رہے ہیں. یہ HOPE والا ہوپ نہیں ہے، یہ HOAP والا ہوپ ہے. تو اس لیے ان سے وہ ہوپ کی توقع نہ کریں کہ کسی سے میں نے پوچھا کہ آپ کا سفر کیسے رہا، انہوں نے کہا انگریزی والا یا اردو والا. ایک سفر انگریزی کا ہوتا ہے، ایک سفر اردو کا ہوتا ہے. تو اس لیے ہوپ کا مطلب میں ایکسپیکٹ کروں گا کہ انشاءاللہ یہ جو آپ کی آرگنائزیشن ہے اس کی کریڈیبلٹی کے لیے اور ساتھ ہی آپ ثواب کی خاطر یہ ضرور اس پہ نظر ضرور دیکھیں. میں منسٹر صاحب سے گزارش کروں گا، سب سے زیادہ پرابلم ریڈ ٹیپزم کا ہوتا ہے. سرخ پیتا جو ہے یہ بھی آڑے آتے ہیں. مگر منسٹر صاحب خود اویلیبل ہیں، خود پبلک کے نمائندہ ہیں اور خود وہاں بیٹھتے ہیں، تو اس لیے ان کو وہ پرابلم نہیں آئے گا. تو اس لیے نہیں آیا کیونکہ یہ خود اویلیبل تھے، کمپلینٹ موقع پہ ہی بھی سن لیتے تھے. یہ جو ہمارے تعلقات سعودی عربیہ سے کچھ سابقہ ادوار میں کچھ غیر مناسب کچھ سٹیٹمنٹ کی وجہ سے وہ خراب ہوئے، اور مجھے خوشی ہے کہ اب ہم اس کی طرف زیادہ جا رہے ہیں. یہاں کہا گیا کہ جو ہمارے پرنس تھے وہ آ رہے تھے اور یہاں ان میں رکاوٹ ڈالی گئی، تو وہ انشاءاللہ وہ آئیں گے. مگر یہ ہے کہ اس قسم کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی لیڈز ٹو اکنامک انسٹیبلٹی. یہ لازم ملزوم ہے. اگر سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام بھی آئے گا. تو اگر سیاسی استحکام نہیں ہوگا تو آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ معاشی استحکام آئے؟ اور اگر ہر روز ہم یہی کہتے رہیں کہ معاشی حالات ٹھیک نہیں ہیں تو اس کو کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ کوئی باہر سے لوگ نہیں آئیں گے. کوئی ہم نے ویسے تو ہمیں امپورٹڈ گورنمنٹ کہتے ہیں، کوئی آپ نے لوگ امپورٹ نہیں کرنے کہ وہ آ کر یہاں حالات کو درست کریں گے. وہ ہم نے ہی حالات درست کرنے ہیں. اور آپ ایک طرف انسٹیبلٹی کریں اور ساتھ ہی الزام لگا دیں کہ ان کی وجہ سے معاشی حالت ٹھیک نہیں ہے. تو میں صرف ایک چیز اس فورم کے حوالے سے بات کروں گا کہ ہمارے پاس 2 آپشنز تھے. جب ہم نے تمام قیادت پاکستان کی سر جوڑ کر بیٹھی تو اس میں ہمارے پاس 2 آپشنز تھے. ایک آپشن تھا کہ ہم اپنی ذمہ داری سے ہٹ جائیں، کسی کے گلے لگا دیں اور کہیں کہ آپ حکومت چلائیں، اور جو بھی کیئر سیٹ اپ
केयर टेकर सेटअप बनता, वो बहुत से एक लीगल बीच में हिंड्रेंसेस थी कि आपको याद होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि हमें डिलिमिटेशन भी करना है, सेंसस भी करना है, और सुप्रीम कोर्ट ने वन टाइम वेवर दिया था। तो उसकी वजह से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने बयान दिया कि हमें 7 माह लग सकते हैं। तो हमारे लिए ऑप्शन क्या था कि 7 माह के लिए हम केयर टेकर एक सेटअप बना देते, और वो केयर टेकर जो होता है वो सिर्फ चेयर टेकर होता है, वो कोई और काम नहीं कर सकता, वो डेली रूटीन का काम कर सकते हैं, मेजर डिसीजन वो नहीं कर सकता। तो अगर वो मेजर डिसीजन ना कर सकता, और जो मुआहदे होते हैं अगर किसी इदारों के साथ, वो पार्टियों के नहीं होते, वो रियासत के होते हैं। और अगर IMF के साथ मुआहदे थे, वो हालांकि वो उस वक्त की गवर्नमेंट के साथ थे, मगर हम बरीउल ज़िम्मा नहीं थे। हमने उन मुआहदों को अगर हम नहीं ऑन करते तो हम पूरी दुनिया में आइसोलेट हो जाते हैं, और जब आइसोलेट हो जाएंगे, ना आपको वर्ल्ड बैंक, ना आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक, ना आपको यूनाइटेड स्टेट्स, ना यूरोपियन यूनियंस, ना जापान, ना सऊदी अरेबिया, कहीं से भी आपको मदद ना मिलती, और आप जो थे वो आपके लिए बहुत मुश्किलात होती। और अगर इलेक्शन 7 माह के बाद भी अगर होते, अगर उसमें फिर हम आ जाते, तो फिर किसने संभालना था? फिर भी हमने संभालना था। तो इसलिए हमने सोचा कि हम पॉपुलर डिसीजन नहीं करेंगे, हम सख्त डिसीजन करेंगे। कोई नहीं चाहता कि मेरी पार्टी कमज़ोर हो जाए। हमने कहा कि हम मुश्किल फैसले करेंगे जिसके दूररस नताइज हों, माशी हालत से मुल्क को निकालेंगे, और रियासत का, मुल्क का सोचेंगे, पार्टियों का नहीं सोचेंगे। अगर आज हम जो नज़र आपको आ रहे हैं, तो हमने पार्टियों का नहीं, पाकिस्तान का सोचा है, और पाकिस्तान के लिए हमने सोचा है। और इसलिए अगर आप देखें कि एक ज़िमनी इलेक्शन आया है और मुल्तान में, इन हालात में 1,08,000 वोट पड़ा हमें, और 26,000 की लीड थी। इसका मतलब उनको, हमने अवाम को ये कायल किया जो मैं आज आपको बता रहा हूँ। तो अगर ये कहना शुरू कर दें सब कि मुल्क में जो भी होना है हो जाए, मगर हमारी बात मानी जाए, तसव्वुर करें, इमेजिन करें कि आज कुछ 20,000 के लोग जाकर कहते हैं कि आप इलेक्शन करा दें, तो कल को जो गवर्नमेंट आएगी तो क्या 20,000 लोग, कोई पार्टी इकट्ठी नहीं कर सकेगी? फिर वो कहेंगे आप इलेक्शन करा दें। फिर मुझे बताएं आप क्या करेंगे? और मजमे लगाना तो हर कोई कर सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। मौलाना साहब के लिए तो बिल्कुल मुश्किल नहीं है। वो तो पहले भी उन्होंने जब मार्चेस किए थे तो बड़ी इज्तिमा, हम भी उनको मुल्तान में इस्तकबाल किया था। तो इसलिए सिर्फ वी शुड नॉट प्ले टू द गैलरी, हमें आवाम को रियलिटी बतानी चाहिए, सही बात बतानी चाहिए। ये मुझे बताएं, जब मैं वज़ीर आज़म था तो मैं कितने वोटों से वज़ीर आज़म बना था? 264 वोट्स। और मेरे मुकाबले में कौन थे? परवेज़ इलाही साहब, उनको मिले 42 वोट्स। अब ये बताएं मुझे वोटों की ज़रूरत थी? ये तो 4 वोटों से जीते थे, मैं 264 वोट, ये 176 वोट्स थे। मगर मैंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस पहले ही अल्फाज में मैंने कहा, एक तो मैं जजेस जो नज़र बांधे उनको रिहा करता हूं, और दूसरा मैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को इल्तजा करता हूं कि मुल्क के हालात गंभीर हैं, मैं अकेला नहीं चला सकता।
آپ میری مدد کریں. مجھے ووٹ آف کانفیڈنس تھے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یونانیمسلی الیکٹڈ پرائم منسٹر ان دا ہسٹری آف پاکستان میں بن گیا. ایک ممبر نے بھی میری مخالفت نہیں کی. پولیٹیکل سٹیبلٹی لانے کے لیے جو میثاق جمہوریت محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے اور میاں محمد نواز شریف صاحب نے کیا تھا کہ ہم اصل آئین کو بحال کریں گے. ہم نے اصل آئین جب بنا تو 128 ووٹ تھے. کیونکہ یونی کیمرل سسٹم تھا, ایک ایوان تھا, وہ صرف قومی اسمبلی تھی. آدھے لوگ ایسٹ پاکستان چلے گئے تھے ممبرز. اور جب بحال ہوئی اسمبلی, یونی کیمرل نہیں تھا, بائی کیمرل تھا, سینٹ بھی تھی, 446 ممبر تھے. آج میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں سب سے, کس نے اپوز کیا؟ ایک آدمی نے اپوز نہیں کیا, ایک ممبر نے اپوز نہیں کیا. اس کی وجہ سے ہماری پولیٹیکل سٹیبلٹی آئی, سیاسی استحکام آیا. تو سیاسی استحکام کرنے کے لیے, اور جب چیف جسٹس آف پاکستان نے مجھے کہا کہ آپ نے خط لکھنا, میں نے آئین کی پاسداری کے لیے میں نے اوتھ لیا ہوا تھا کہ میں نے آئین کے مطابق چلنا ہے. تو آئین کے مطابق صدر کو کمپلیٹ استثناء تھا اپنے ملک میں بھی اور باہر میں بھی. اگر میں دستخط کرتا, میں آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتا. تو میں نے سوچا اگر میں نہیں کرتا تو 6 مہینے جیل جاؤں گا. تو میں نے کہا میں نہیں کر سکتا, آئین کے انحراف میں نہیں کر سکتا. جیسے آج آرٹیکل 6 جنرل مشرف پہ ہے, وہ میرے اوپر بھی ہوتا. میں نے غیر آئینی کام نہیں کیا, مگر میں نے 1 منٹ میں ریزائن کر کے ملتان چلا گیا. اور آج تک اپیل بھی نہیں کی تو پہلے چھوڑ دیا. اور میرے چھوڑنے کے, میرے جو فیصلے کے 7 منٹ کے بعد بریکنگ نیوز کیا تھی؟ دا پرائم منسٹر لیفٹ دا پریزیڈنسی وداؤٹ اے فلیگ. جھنڈا اتار دیا تھا میں نے. اور آج تک چیف جسٹس آف پاکستان صبح اٹھ کے پہلا مجھے گڈ مارننگ لکھتا ہے, افتخار محمد چودھری صاحب. اور جب ان کی بیٹی کی شادی ہوئی مہینے 1.5 کے بعد, تو میں نے وہ اٹینڈ کی, کیونکہ میں بیٹر نہیں ہوں. میں یہ نہیں چاہتا کہ میں اگر وزیر اعظم ہوں تو ٹھیک, اگر میں نہیں, یہ تو صدا جو بادشاہت ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کی ہے. تو ہم کون ہوتے ہیں کہ یہ کہیں گے جی میں نے ہی وزیر اعظم بننا ہے. تو ہم تو چھوڑ کے چلے گئے, کیونکہ میں نے بچپن سے سنا تھا کہ وزیر اعظم اوپر جاتا ہے. سمجھ گئے آپ؟ یا نیچے جاتا ہے, وہ بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے. یا اندر جاتا ہے یا باہر جاتا ہے. میں تو خوش تھا, گھر جا رہا تھا. تو اس لیے مجھے تو فرق نہیں پڑا. اور میں نے اسمبلی میں کہا تھا, میں نے کہا کہ دیکھیں, میں جب دستخط نہیں کروں گا تو میں وزیر اعظم نہیں رہوں گا, آپ میری فکر نہ کریں. مگر جب میں وزیر اعظم نہیں رہوں گا, میں حضرت غوث اعظم کی اولاد تو رہوں گا, وہ میرا مرتبہ زیادہ بڑا ہے. میں گزارش کروں گا مفتی صاحب کو, منسٹر صاحب کو, جو ان کے ہوپ کے جو مطالبات سپاس نامہ پڑھا گیا ہے, جو آپ کوشش کریں ان کے جتنے بھی مطالبات جائز آپ سمجھتے ہیں, ان کو میں ان کی تائید کرتا ہوں. بہت بہت مہربانی. پاکستان زندہ باد.